बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। बगराम का ज़ोर आप सुन चुके होंगे, लेकिन आपको पता है कि जब भी कभी कोई आलमी ताकत किसी खित्ते में जाने की कोशिश करती है तो सबसे पहले उस मुल्क के अंदर इंतशार पैदा किया जाता है, और अगर इंतशार पैदा करने वाले पहले से ही वहाँ पे मौजूद हों तो फिर उस मुल्क का अल्लाह हाफिज़। इस वक्त अफ़गानिस्तान से कोई अच्छी खबरें नहीं आ रही। एक तरफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जंगी माहौल पैदा किया हुआ है और दहशत गर्दों को सपोर्ट किया जा रहा है, तो दूसरी तरफ अपने ही मुल्क को अजीब व गरीब पाबंदियों की जद में लाया जा रहा है। इस वीडियो के अंदर आपको बहुत कुछ बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले आपको बता दूं कि तालिबान रहनुमा हैबतुल्लाह अखंजादा ने कंधार में अपनी रहाइश गाह के इर्द गिर्द किसी भी किस्म के स्मार्टफोन और फ़ोन के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी है। ना सिर्फ अपने घर बल्कि मुल्क के कई सूबों के अंदर इंटरनेट तक रसाई को महदूद किया जा रहा है। इसके पीछे सोच के आइए मैं आपको बताऊंगा तो आपके भी फीते सुलग जाएंगे। टेक्नोलॉजी पर उन्होंने बदएतमादी का इजहार कर दिया है और मोबाइल या इंटरनेट की बजाय रेडियो कम्युनिकेशन पर इन्हिसार का फैसला किया गया है। अब आप इनकी अकल के ऊपर खुद ही जज कर सकते हैं। मैं तो कुछ कहूँगा तो फिर बुरा लग जाएगा, क्योंकि उन्होंने फ़ोन के इस्तेमाल पर और उन फाइबर ऑप्टिक्स के कनेक्शंस के इस्तेमाल पर जो फ़ैसला किया है उसके ख़िलाफ़ जो इक़दामात को बहस के अंदर लाना था कि क्या ये फ़ैसला ठीक है या नहीं। और जो चीफ़ जस्टिस हैं तालिबान के अब्दुल हकीम हक्कानी, उन्होंने टाइम मांगा मुल्ला हैबतुल्लाह से कि जनाब हम टाइम चाहते हैं, हमें बताएं, इसके ऊपर डिस्कस किया जाए। उन्होंने कहा खबरदार, मैं कोई बहाना कबूल नहीं करूंगा, मैंने जो हुक्म दे दिया है मेरा हुक्म की तामील होनी चाहिए। मुबैना तौर पर यह बयान उन्होंने दिया है। और ताजरों और मुंतखब अफराद के लिए इंटरनेट की रसाई तालिबान की ज़ेरे निगरानी व्हाट्सएप अकाउंट्स की एक छोटी तादाद तक महदूद रखी जाएगी। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि इस वक्त इन्होंने कम्युनिकेशन के ऊपर भी पाबंदी लगाना शुरू कर दी। अभी मैं आगे आपको बताता हूँ, इन्होंने बहुत कुछ कर दिया है। यहाँ तक कि इन्होंने नई टेली कम्युनिकेशन कंपनियों को हदायत की है कि सिर्फ मरकज़ी बैंक, निजी बैंकों और सफारती मिशनों तक रसाई फराहम की जाए। ये भी ना करते, यहाँ पर भी पाबंदी लगा देते। ये क्या बात हुई कि जहाँ जोर चलता है वहाँ पे चला देते हैं, जहाँ जोर नहीं चलता वहाँ पे जोर जो है नहीं चलाते, वहाँ पे कंप्रोमाइज़ कर देते हैं। ये कौन सी शरीयत है, ये कौन से अहकामात हैं, ये कौन सी तहजीब है। बहरहाल इस वक्त सूरत हाल ये है कि हरात के सूबे के अंदर 12 घंटे तक ब्लैकआउट रहा, इंटरनेट बंद रहा, और वहाँ पे पीर से मंगल तक जो है सुबह 8 बजे तक हमने ये देखा कि वहाँ पे ब्लैकआउट रहा, फिक्स्ड इंटरनेट कनेक्शंस को काट दिया गया। और इसके साथ ही हमें देख रहे हैं कि तालिबान ने गुज़िश्ता 10 दिनों में कई सूबों पर फाइबर ऑप्टिक्स को ब्लॉक कर दिया है, और जिससे हरात समेत कुछ इलाकों के लैंडलाइंस के ज़रिए DSL कनेक्शन पर इन्हिसार करने पर मजबूर किया गया है। इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि बंदिश के जो इक़दामात हैं वो सिक्योरिटी की वजूहात बयान की जा रही हैं, हालांकि ऐसा कुछ नहीं है। दुनिया के तमाम तर तरक्की याफ्ता ममालिक इन सब चीज़ों की मौजूदगी में अपना काम कर रहे हैं, और ये पहला मौका था जब तालिबान ने किसी सूबे में रातों रात मुकम्मल तौर पे इंटरनेट बंद किया। और 2021 में अक्सर देही इलाकों में टेलीकॉम कंपनियों पर रात के वक्त सर्विस देने पर पाबंदी के लिए दबाव डाला जाता था। इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि जो नशरियाती अदारे हैं, ख़ास तौर पे हरात के अंदर तालिबान ने किसी भी जानदार चीज़ को ऑन एयर करने पर पाबंदी आयद कर दी है। और उसके साथ ही उन्होंने ये कहा है कि अपनी लाइव नशरियात को भी बंद करो, ताकि तुम्हारा ये बहाना ख़त्म हो कि ये लाइव थी और हर चीज़ रिकॉर्डेड चलाई जाए और उसके अंदर किसी भी जानदार चीज़ को ना रखा जाए। अब बताएं, इस दुनिया के अंदर क्या कोई मिट्टी, पत्थर, पहाड़, दरख्त, किस इसके अलावा और किस चीज़ को शो किया जा सकता है। बहरहाल ये चीज़ें इस वक्त चल रही हैं। और इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि बगराम एयर बेस के इर्द गिर्द इस वक्त जो है वहाँ पे एक्टिविटीज़ तेज़ हो चुकी हैं। एक आध दिन पहले हमने देखा है कि धमाका हुआ है वहाँ पे, और वो हर तरफ जो है ये खबरें फैल गई कि वहाँ पे बदअमनी शुरू हो चुकी है। हालांकि कहा जा रहा है कि उसका गेट नंबर 4 के करीब कुछ माइनिंग की टीमें थी वहाँ पे, और वो जो मवाद वहाँ पे इंस्टॉल किया गया था पहले से, उसको दरियाफ्त करने की कोशिश कर रही थी, जिसमें से एक फट गया। लेकिन इसके साथ ही हम ये देख रहे हैं कि वार्निंग जारी कर दी गई है बगावत के हवाले से कि अफ़गानिस्तान के अंदर बगावत हो सकती है। और बगावत होने के बाद, और ये मैं नहीं कह रहा, ये तालिबान की अपनी जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट है वो कह रहे हैं, और उसके जो हेड हैं वासिक,
انہوں نے یہ پیش کی ہے، جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ عوامی غصہ جنگجوؤں کی واپسی کو جنم دے سکتا ہے، اور طالبان کی انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق اس وقت لوگ بہت زیادہ غصے میں ہیں اور بریکنگ پوائنٹ تک پہنچ چکے ہیں، اور جنگی سرداروں کی واپسی اس کی وجہ سے راستہ ہموار ہو رہا ہے۔ اب وہ جنگی سردار کون ہیں؟ احمد شاہ مسعود ہیں اور دیگر لوگ ہیں جو کہ پہلے مجاہدین کے نام سے مشہور تھے۔ اب وہ ظاہر سی بات ہے، جب یہاں پہ معاملات خراب ہوں گے، عوام کا جینا حرام کر دیا جائے گا، ان کی عورتوں کو باہر جانے سے روکا جائے گا، ان کی بچیوں کو پڑھنے سے روکا جائے گا، انہیں فون کے استعمال سے روکا جائے گا، ان کو اپنے عزیز و اقارب سے رابطے سے روکا جائے گا، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت معیشت سے لے کے کمیونیکیشن تک فونز اور انٹرنیٹ کے بغیر دنیا بالکل ایک کمرے میں قید ہو جائے گی، اور یہ سب کا سب وہ زبردستی اپنی عوام کے اوپر مسلط کر رہے ہیں، اور اسی وجہ سے وہاں پہ بہت زیادہ ناراضگی پائی جا رہی ہے اور اندر ہی اندر بغاوت جنم لے رہی ہے، اور یہ صرف اور صرف عوام کے اندر نہیں بلکہ خود طالبان کے گروپوں کے اندر بھی یہ بغاوت اس وقت چنگاری بن کے کسی بھی وقت آگ بھڑکانے والی ہے۔ اس حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ جنگجوؤں کی واپسی عوامی حمایت حاصل کر سکتی ہے، جو سخت سماجی پیداوار، خاص طور پہ خواتین کے خلاف شہری آزادی پر پابندیوں اور مبہم اقتصادی پالیسیوں پر مایوسی کی وجہ سے پیدا ہو سکتی ہے۔ اب یہاں پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ حقانی کے UAE کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں، سعودی عرب کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، مبینہ طور پہ پاکستان کے ساتھ بھی کسی دور کے اندر اچھے تعلقات تھے، تو اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جب امریکہ آئے گا اور اس کے عرب اتحادی جہاں پہ اپنا اپنا کردار ادا کریں گے، پاکستان بھی امریکہ کے ساتھ اس اسٹریٹجی کے اندر ساتھ ہوگا، کیونکہ ہم نے پورا زور لگا لیا، طالبان ٹس سے مس نہیں ہو رہے اور وہ بھارت کے ساتھ مل کے یہاں پہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کروا رہے ہیں، تو پھر پاکستان بھی اپنا پورے کا پورا کام کرے گا اور اپنا کردار ادا کرے گا، اور اس وقت طالبان کی صفوں میں بڑھتی ہوئی تقسیم کو بھی نمایاں کیا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اندرونی بحران اس سطح پر پہنچ گیا ہے جسے مزید نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن مولانا ہیبت اللہ کہتے ہیں کہ شٹ اپ، جو میں نے کہا ہے وہ کرو اور جو میرا حکم ہے اس کی تعمیل کرو، اس کے علاوہ مجھے اور کچھ نہیں سننا، اور وہ انتہائی سخت گیر ہو چکے ہیں۔ وہ اپنی 60 کی دہائی کی پرورش، وہ بھی افغانستان کے پہاڑوں میں، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے پوری قوم کی پرورش کرنا چاہتے ہیں، تو اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کو رپورٹ کو ہیبت اللہ خانزادہ کے ساتھ بھی شیئر کر دیا گیا۔ لیکن دوسری طرف حملے چل رہے ہیں، اور NRF، آپ کو پتہ ہے نیشنل ریزسٹنس فرنٹ، یہ مزاحمتی گروپ ہے وہاں پہ، اور ایک احمد شاہ مسعود کے بیٹے کا ہے اور ایک ایران کے حمایت یافتہ جو شیعہ ملیشیا ان کا بھی ہے، تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ ملا ہیبت خان جو تھے، جنہیں ملا سنگین کے نام سے بھی جانا جاتا تھا، ان کو وہاں پہ مار دیا گیا ہے، اور یہ شمالی افغانستان میں حملے میں طالبان کے کمانڈر کی اور اس کے 3 محافظوں کو واقعات بار بار اس وقت سامنے آ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مزاحمتی گروپوں نے اسی سال فروری سے اپریل کے درمیان 56 مقامات پر طالبان کے اوپر حملے کیے ہیں، اور ان کی جو صلاحیت ہے پچھلے کچھ سالوں کے اندر، وہ خاص طور پہ ان کی اسٹریٹجی اور قافلوں پر حملے کرنا یہ بڑھتی جا رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خود طالبان کے وزیر تعلیم میدان میں آئے، اور انہوں نے کہا کہ جب ڈرون فضا کے اندر امریکی ڈرون پرواز کر رہے ہوتے ہیں تو یہ امریکی قبضے کی طرف اشارہ کر رہا ہوتا ہے، اور اگر ہم نے اپنی سائنس اور ٹیکنالوجی کو نہ اپنی تعلیم کے اندر شامل کیا، افغانستان میں جدید علوم جو ہے ان کی بہت زیادہ کمی ہے، تو ہم اپنی فضائی حدود کا دفاع کرنے سے قاصر رہیں گے، اور امریکی ڈرون اسی طرح رات کے وقت افغان آسمان پر گشت کرتے رہیں گے، اور کلاشنکوف اور تلواریں F-35 کا مقابلہ نہیں کر سکتی، اور یہ ساری باتیں کرنے کے باوجود اس وقت ملا ہیبت اللہ کے کانوں سے جوں بھی نہیں رینگ رہی، اور وہ ٹس سے مس ہونے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اس وقت ایک بڑا جو مزاحمت ہے وہ تیار کر لی گئی ہے۔ لیکن ان کے نصیب دیکھیں کہ چائنا اس وقت جو ہے چاہتا ہے کہ طالبان جو ہیں وہ جڑے رہیں، کیونکہ ان کو باہر سے بہت زیادہ خطرہ ہے، لیکن وہ چائنا کی بھی ایک سننے کے لیے تیار نہیں ہے، اور چائنا اس وقت بے تحاشا پروجیکٹس کر رہا ہے، وہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے، اور اس وقت عالمی کشمکش کا جو میدان ہے وہ افغانستان بننے جا رہا ہے، جس کے اندر پھر دوبارہ پاکستان کا ایک انتہائی اہم کردار ہوگا۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا، ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ تک لے جا دیجیے، اللہ حافظ۔